अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हम तजवीद की क्लास नंबर 12 मदात पर बात करेंगे। मद क्या होती है? मद के क्या मायने हैं? मद के मायने है दराज करना या खींचना। मद के असबाब कितने हैं? मद के दो असबाब हैं, एक है हमज़ा और दूसरा है सुकून। मद की इकसाम कितनी है? मद की 6 इकसाम हैं। कौन कौन सी? मद मुत्तसिल, मद मुनफसिल, मद लाजिम, मद लीन लाजिम, मद आरिद, मद लीन आरिद। सबसे पहले हम मद मुत्तसिल और मद मुनफसिल पढ़ेंगे। मद मुत्तसिल क्या है? हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा इसी कलिमा में हो। हरूफ मद्दा कौन कौन से? अलिफ वाव या, इनके फ़ौरन बाद हमज़ा आ जाए इसी कलिमे में तो मद मुत्तसिल होगा, यानी कि उसके साथ अटैच हुआ होगा। हरूफ मद्दा के साथ हमज़ा अटैच होगा, बिल्कुल उसके साथ ही होगा, तो इसलिए हम इसको कहेंगे कि ये मद मुत्तसिल है। और ये कैसे पढ़ा जाएगा? जीम, जैसे जीम अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, जा। इसको हमने कितना खींचना है? 2 से 2.5 अलिफ के बराबर या 4 से 5 हरकत की मिकदार तक खींच कर पढ़ना है। नंबर 2 क्या है? मद मुनफसिल। हरूफ मद्दा के बाद, हरूफ मद्दा अलिफ वाव या के बाद हमज़ा दूसरे कलिमे में हो, यानी कि इसके फ़ौरन बाद जो अगला कलिमा आ रहा है उसमें हमज़ा पाया जाए। हरूफ मद्दा के बाद उससे अगले वाले दूसरे कलिमे में हमज़ा पाया जाएगा तो मद मुनफसिल होगा। जैसे फ़ा या ज़ेर फ़ी, हमज़ा नून ज़बर फ़ी, फ़ा पेश फू, फ़ी फू, सीन ज़ेर सी, काफ में पेश कुम, फुसिकुम, फ़ी फुसिकुम। और इसके भी सेम वही उतना ही टाइमिंग इसकी भी होगी, यानी कि 2 से 2.5 अलिफ के बराबर इसको खींच के पढ़ेंगे या 4 से 5 हरकत के मुताबिक इसको हम खींच के पढ़ेंगे। इसकी कुछ मिसालें देख लेते हैं। जैसे हमने पहले जा आ पढ़ लिया, अब उसके बाद पढ़ते हैं जीम या ज़ेर जी, हमज़ा ज़बर आ, जी आ, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, हमज़ा ज़ेर ई, वल्ला ई, सीन या ज़ेर सी, हमज़ा ता ज़बर अत, सी अत, हमज़ा वाव पेश ऊ, लाम खड़ा ज़बर ला, उला, हमज़ा ज़ेर ई, काफ ज़बर का, उलाइका, हा ज़बर हा, दाल अलिफ ज़बर दा, हदा, हमज़ा ज़ेर ई, क़ाफ ज़बर क़ा, हदाइक़ा। अब हम मद मुनफसिल की कुछ मिसालें देखते हैं। बाज़ेर बी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, बीमा, हमज़ा नून पेश ज़ा ज़ेर ज़ी, ज़ी, लाम ज़बर ला, ज़ीला। ये कैसे पढ़ेंगे? बीमा ज़ीला। यहाँ पे अलिफ मद के बाद दूसरे कलिमे में हमज़ा पेश ऊ आया था, ठीक है, तो ये क्या बना? ये मद मुनफसिल है। अगली मिसाल, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम वाव पेश लू, क़ालू, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, मीम नून ज़बर मन, नून अलिफ ज़बर ना, आमन्ना, क़ालू आमन्ना, या खड़ा ज़बर या, बा नून ज़बर बन, नून ज़ेर नी, या बनी, हमज़ा सीन ज़ेर इस, रा अलिफ मद ज़बर रा, सिरा, हमज़ा या ज़ेर ई, लाम ज़बर ला, इसराईला।
یا بنی اسرائیل۔ اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں مد لازم اور مد لین لازم۔ مد لازم حروف مدہ کے بعد سکون اصلی یعنی کہ جزم کا سائن یا تشدید کا سائن سکون اصلی ہو تو مد لازم ہوگا، اور مد لین لازم کیا ہے؟ حروف لین کے بعد سکون اصلی جزم ہو تو مد لین لازم۔ لین کا قاعدہ آپ کو یاد ہوگا، مد لازم اور مد لین لازم کو 6 حرکات یا 3 الف کے مقدار میں کھینچ کے پڑھنا ہے، یعنی کہ خوب اس کو ہم نے لمبا کرنا ہے۔ اور اس کی ہم کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ ضاد الف لام زبر د، ضاد الف لام زبر د، لام دو زبر لن، ضالن، ضاد الف با زبر د، با زبر با، داب، تا دو زیر تن، دابتن، حمزہ لام زبر ال، حمزہ زبر آ، نون زبر نا، آن، حمزہ زال کھڑا زبر آ، زال زبر زا، آز، کاف زبر کا، را یا زبر ری، نون زیر نی، کرینی، ذکرینی، جیم الف نون زبر جان، نون دو پیش نون، جان۔ جی اس کے بعد پڑھتے ہیں مد عارض اور مد لین عارض۔ مد عارض کیا ہے؟ حروف مدہ کے بعد عارضی سکون ہو، یعنی وقف کی وجہ سے حرف ساکن ہو جائے، یعنی کہ ہم کسی وجہ سے وقف کر دیتے ہیں یا آگے گولتا آ گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے وقف کرنا ہے تو کیا ہوگا؟ مد عارض ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور مد لین عارض کیا ہوگا؟ حروف لین کے بعد عارضی سکون ہو، ٹھیک ہے۔ پہلے حروف مدہ کی بات ہو رہی تھی الف واو یا، اور پھر واو لین یا یا لین کی بات ہو رہی ہے، اس کے بعد عارضی سکون ہو یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو جائے تو مد لین عارض ہوگا۔ ان کی مثالیں اب ہم دیکھ لیتے ہیں۔ واو زبر و، لام ضاد زبر لد، ضاد لام زبر ل، ولد ضال، لام یا زیر لی، نون زبر نا، ولد ضالین۔ اچھا آگے ہے وقف تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ ولد ضالین، یا کھڑا زبر یا، حمزہ واو پیش او، یا او، لام لام زیر لل، حمزہ لام زبر ال، با الف زبر با، البا، با زیر بی، البابی، یا اولی الالبابی۔ وقف کے ساتھ کیسے پڑھیں گے؟ یا اولی الالباب، یا زبر یا، تا زبر تا، یتا، سین الف زبر سا، یتسا، حمزہ زبر آ، لام واو پیش لو، نون زبر نا، یتساءلون۔ وقف کریں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ یتساءلون۔ و با زبر وب، با لام زیر بل، وب بل، عین زبر، عین کھڑا زبر آ،
وا با زبر رب، با لام زبر بل، ربل، عین کھڑا زبر آ، ربل آ، لام زبر لا، ربل آلا، میم یا زیر می، نون زبر نا، ربل آلمین۔ جب اس کو ہم وقف کے ساتھ پڑھیں گے، کیونکہ یہاں پہ یا کا سائن آیا یعنی کہ یا کے پیچھے زیر ہے اور یا مدہ کا سائن ہے، تو ہم اس کو وقف کریں گے تو کتنا لمبا پڑھیں گے؟ رب العالمین۔ ہا واو زبر ہو، فا دو زیر فن، ہو فن۔ جب اس کو وقف کے ساتھ پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ ہو، قاف پیش کو، را یا زبر رئی کو، ریشین دو زیر شن، کو ریشن۔ وقف کے ساتھ پڑھیں گے قریش۔ جی آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔